अस्सलामु अलैकुम। इसका मतलब है कि जनाब सर्दी आ गई है। इसका ये मतलब है कि सर्दी आ गई है। ठीक है, लो जी, सर्दी आ गई है लेकिन खबरें गर्म है। अब इसका क्या करें, सर्दी तो आ गई है लेकिन खबरें बहुत गर्म है जी, बहुत गर्म है। अभी अभी वो आपको खबर हमने सुनाई थी कि जनाब फैज़ हमीद के बारे में आगे फर्द जुर्म लग गया है, चार्जशीट लग गई है, बड़े बड़े जो वो पूरी तफसील मैंने बताई है। वो सबसे पहले आपको कानूनी टीवी पे मैंने बताई थी, तो आप वो दोबारा भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। उससे अगली खबर ये है, फैसल वाडा ने वैसे कहा था कि 13 दिसंबर को इमरान खान ने एहतजाज का ऐलान किया है ना, ये 13 दिसंबर से पहले ही फर्द जुर्म लग जाएगी। ये इमरान खान का बार बार जो हमले और ये करना था ना, फैज हमीद को बचाना भी था और उसकी आड़ में अपने आप को बचाना था, क्योंकि बातें सामने आ गई हैं ना। जो फर्द जुर्म लगी है ना उसमें एक ये भी है कि जनाब ये 9 मई का जो ड्रामा किया गया था, ये क्या था, इसमें कौन की सहूलत कारी की गई थी और कौन से राज अफशा हुए थे, इसमें तो फिर मॉन्यूमेंटल भी फंसता है ना। आप समझा करें ना। फैसल वाडा ने कहा है, जो ब्रेकिंग न्यूज़ आपको हम दे रहे हैं, फैसल वाडा ने ये कहा है कि जनाब इमरान खान को फौज के हवाले किया जा सकता है। ये खबर है बड़ी, इसमें बड़ी खबर ये है, फौज के हवाले किया जा सकता है। और पहले भी जो फैसल वाडा कहता है वो पूरा होता है, और इसको कहाँ रखा जाएगा ये अभी हम कुछ नहीं बता सकते, लेकिन इमरान खान को फौज के हवाले किया जाएगा। सर जी, जब से ये खबर आई है ना कि फैज़ हमीद के ऊपर फर्द जुर्म लग गई है, पीटीआई की चीखें सातवें आसमान पे, सातवें आसमान पे भी, यार हुण की होएगा, हुण तो असी नहीं बच सकते। ये धरने जलसे जुलूस इसलिए थे कि प्रेशर डाला जाए। उसे ये मॉन्यूमेंटल को ये नहीं पता कि प्रेशर उल्टा भी असर करता है। ठीक है ना, प्रेशर उल्टा भी असर करता है ना, तो वो उल्टा असर कर गया और उसके ऊपर जनाब अली ये उन्होंने कह दिया है, आपके पीटीआई के जो चेयरमैन है उनको फौज के हवाले किया जा सकता है। वैसे जितना फर्द जुर्म लगा है ना, बेतहाशा लगा है। सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, सरकारी काम में मुदाखलत, सरकारी वसाइल का इस्तेमाल, बदमनी, बेचैनी, तशद्दुद, 9 मई की सहूलत कारी, मैं कहता हूँ बहुत ज़्यादा लगा है। और मुस्लिम लीग नून के तलाल चौधरी का बयान आया है कि जनाब हम तो पहले ही यही कहते थे, अब तो साबित हो गया है फर्द जुर्म के बाद कि जो 9 मई की कार्रवाई थी वो एहतजाज नहीं था, वो बगावत थी। बगावत, जी बिल्कुल सही है, वो बगावत थी सर। और बगावत को जो है ना कुचलना बहुत ज़रूरी है। बगावत को जो जो बच जाते हैं ना, उनको ऐसे ख़त्म कर दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। उन्होंने कोई रियायत नहीं करनी होती कि यार ये सियासी कैदी तो वो नहीं है, वो कोई एहतजाज तो नहीं ना कर रहे, वो तो ये बगावत कर रहे हैं। और बगावत का आपको पता है क्या होता है, ये तलाल चौधरी ने कहा है। उसके बाद जनाब अली मौलाना फजल रहमान के गुब्बारे से भी हवा निकलती हुई नजर आ रही है। वो ये कि ये जो ताहिर अशरफी है, ताहिर अशरफी, उसने जो कल कॉन्फ्रेंस की है मौलाना साहब के खिलाफ, तो वो कह रहे हैं कि मदरसों की जितनी तादाद है ना मौलाना साहब के पास, उससे 2 गुना तादाद तकी उस्मानी के पास है, और वो तैयब गुलजार मौलाना उनके पास है। और उन्होंने कह दिया कि कोई ऐसा हमने कोई धरने मरने में कोई शामिल नहीं होना। तो वो ताहिर अशरफी कह रहा था, वैसे तो ताहिर अशरफी हुकूमती टट्टू है, नहीं टट्टू चले ना कहे, हुकूमती वो है, नुमाइंदा है। तो वो ताहिर अशरफी ये कह रहा था कि जनाब अगर हम चाहें तो 1,00,000 2,00,000 बंदे हम ला के तो कर सकते हैं, कर सकते हैं, हम भी एहतजाज कर सकते हैं। और फिर जो इमरान खान का कंटेम्प्ट का कोई केस लगा हुआ था, और आज एक और केस लगा हुआ था। हामिद खान कहता है जी कि यहाँ अमली तौर पे मार्शल लॉ है
ہم جب بھی احتجاج کرتے ہیں 245 کے تحت، آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت مارشل لا اور فوج کو بلا لیا جاتا ہے۔ تو پھر جج صاحب نے آگے سے کہا کہ اگر 245 اتنا ہی خراب ہے، مارشل لا لانے والا ہے، تو آئین میں اس کی ترمیم کر کے اس کو ختم کرو، ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اپنے لیے ٹھیک ہے، جب یہ کرتے تھے تو سارا کچھ ٹھیک ہے۔ روزانہ عمران تقریر کرتا تھا کہ جناب وہ فوج ہم ایک پیج پہ ہے، فوج اور ہم ایک پیج پہ ہے، کرتا تھا نا یہ تقریریں۔ تو یہ جناب عالی ساری خبریں ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو سول نافرمانی کی طریقے، خواجہ آصف نے بڑا زبردست بیان دیا ہے، قومی اسمبلی کا آج اجلاس بھی تھا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ ان کے منہ پہ جو ہے نا واپس جائے گا، جیسے پورس کے ہاتھی ہوتے ہیں نا، پورس کے ہاتھی کی وہ جنگ آپ نے پڑھی ہوئی ہے نا، وہ ایسے پلٹے ہیں اور انہوں نے اپنی فوج کو ہی ڈرون دیا۔ ہاتھی نو کیڑا پتہ ہے کہ پورس دی فوج ہے یا کیڑے یہ فوج ہے، اس کی کس کی ہے، انہوں نے تو نہیں نا پتا سر جی، گولی نہیں تو نہیں نا پتا، اپنے والی منہ کر کے لاؤ گے تو گولی تو چل پڑے گی۔ تو یہی ان کے اوپر ہوا ہے کہ سول نافرمانی، عسکری چیزوں کا بائیکاٹ، اور یہ جو باہر سے پیسے، وہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ اور زیادہ آئیں گے، اور زیادہ آئیں گے۔ عمران خان کے دور میں نا یہ 19 ارب ڈالر آئے تھے، تو اس نے کہا تو وہ میرا ریکارڈ بن گیا ہے۔ تو اس دفعہ پتہ کتنے آئے ہیں؟ 30 ارب ڈالر۔ وہ گھر میں پیسے بھیجنے نہیں ہوتے، تو وہ ڈالر آئیں گے، ڈالر ادھر چلیں گے، چاہے وہ جیسے بھی آئیں، اس کا فائدہ حکومت کو ہوگا۔ ویسے بھی یہ سر جی بکواس قسم کے یہ احتجاج ہے، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا۔ مذاکرات کے لیے بھی آپ منتیں کر رہے ہیں، آپ ان سے مذاکرات بھی نہیں کرنے، بالکل آپ کوئی مذاکرات نہیں کرنے، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ اور باقی ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ہمارا کرکٹ کا میچ شروع ہو گیا ہے، وہ بھی ٹاس ہم نے جیت لیا ہے، بیٹنگ ہم کر رہے ہیں، تو آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اور آج میرے دفتر میں چھوٹی سی ایک پارٹی تھی، منصف لا چیمبر کے جو ہمارے ممبران رہے ہیں، ہمارے وکلاء، تو ان کے ساتھ گپ شپ تھی، وہ بھی آپ تھوڑے سے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تصویر آپ امید ہے کافی لوگوں کو جانتے ہوں گے، تو یہ تصویر بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر چائے کی بھی کر دیتے ہیں، تو بعد میں اگر گھومتی چائے کی ہوگی تو وہ بھی آپ کے لیے بنائیں گے انشاءاللہ۔ کوئی تازہ خبر آ گئی تو تازہ خبر آئی ہے، سکندر ساڈا بھائی ہے۔ نہیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، چلو جی، اولڈ از گولڈ۔ آج ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، چودھری سکندر صاحب، مسعود الحسن شاہ صاحب، ممبر پنجاب بار کونسل، تھینک یو سر، امیدوار صاحب ہیں ہمارے دوست ہیں، اور یہ عامر شہزاد صاحب، اے میں تو جی بال کٹوانے کے بعد اب یہاں سے میں کافی پی رہا ہوں۔ تو بالوں کا تو میں نے آپ کو بتایا کہ جی 200 باہر لیتے ہیں اور یہاں 2000 لیتے ہیں، اور یہ کافی ہے، یہ 400 کی ہے اور پلس ٹیکس 500 کی ہو جاتی ہے۔ تو باہر یہی کافی جو ہے وہ 150 کی مل جاتی ہے۔ تو یہ ہوٹل وغیرہ آپ کو میں کئی دفعہ دکھا چکا ہوں پہلے، شیرٹن، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھو ویڈیو بھی دیکھ لئیے نا تسی۔